Okay. Should I start? Okay. So, Assalamu alaikum. This is your host फ़हीदा रियाज़ और आज का सेशन मैं होस्ट करने जा रही हूँ हमारे जुगनू प्लेटफ़ॉर्म की लीडर के साथ, उनकी सीईओ के साथ और उनसे पूछेंगे कि जुगनू का प्लेटफ़ॉर्म क्रिएट करने के पीछे क्या मकसद था, किस तरह से अपनी ऑर्गेनाइज़ेशन को वो लीड करती हैं, क्या सर्विसेज उनकी ऑर्गेनाइजेशन और उनकी इंटायर टीम जो है वो कम्युनिटी में प्रोवाइड कर रही है। तो उसके लिए मेरे साथ आज लाइव मौजूद हैं सैयदा फ़रत जो कि सीईओ हैं जुगनू प्लेटफॉर्म की, और उनसे आज लाइव क्वेश्चन आंसर सेशंस हम करेंगे। मीनवाइल अगर व्यूअर्स में से किसी का भी कोई क्वेश्चन है जुगनू से रिलेटेड या आपकी कोई भी क्वेरी है जो आप पूछना चाहते हैं, सो यू आर मोर देन वेलकम। आप अपना क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं एंड विल बी हैप्पी टू आंसर योर क्वेश्चंस एज वेल। So, without wasting time, I introduce my guest speaker. Sayyida Farad is an associate clinical psychologist. She is currently working as an associate clinical psychologist at IMI. She is also working as a career counselor in Fatmiya School. इसके अलावा वो सीनियर लेक्चरर भी हैं पाकिस्तान यंग साइकोलॉजिस्ट एसोसिएशन में भी, मेंबर भी हैं पाकिस्तान यंग साइकोलॉजिस्ट एसोसिएशन की, पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की. So, Ms. Farad, welcome you. I cordially welcome you in this live session first. अल्हम्दुलिल्लाह, ग्रेट. मिस फरत, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये होगा कि जुगनू जैसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करने के पीछे क्या मकसद था, कहाँ से इंस्पिरेशन ली, किस तरह से ये आइडिया इमर्ज हुआ? आप मुझे सुन सकती हैं? आवाज़ आ रही है आपको? जी जी, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है. जुगनू के पीछे बेसिकली दो आइडियाज़ थे और अगर हम देखें तो जब मैंने अपना प्रैक्टिकल एक्सपोजर स्टार्ट किया और एक्सपीरियंस लेना शुरू किया साइकोलॉजी से रिलेटेड, मुझे साइकोलॉजी से एसोसिएट हुए हुए ऑलमोस्ट 7 ईयर्स हो गए. और जब मैं इस प्रैक्टिकल फील्ड में आई तो मैंने एक क्लाइंट से मिली, एक फीमेल क्लाइंट से मिली और उन फीमेल क्लाइंट की एक स्टोरी है जो कि मैं कॉन्फिडेंशियली आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ. शी वॉज अ मदर ऑफ अ यंग सन और उन्होंने अपने उन बेटे को खो दिया एक बहुत ट्रेजिक इंसिडेंट में. एंड शी यूज्ड टू कॉल हिम बाय द नेम ऑफ जुगनू. और जब मैं उनसे पूछती थी कि आप उसको जुगनू क्यों कहती हैं, तो शी सेड कि इकबाल की वो नज़म सुनी है, जब बुलबुल जो है वो कहीं अंधेरे में खो जाता है या उसे कहीं रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता, तो वो जुगनू ही होता है जो उसे उस अंधेरे से बाहर निकाल कर ले आता है. तो दिस इज द बेसिक आइडिया और थीम बिहाइंड माय टोटल प्रोजेक्ट कि हर इंसान की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं अंधेरा ज़रूर होता है, तो कहीं ना कहीं वो एक ऐसे पॉइंट से ज़रूर गुजरता है कि उसकी ज़िंदगी में कुछ अप्स एंड डाउन्स आते हैं. और अगर हम देखें फिजिकल पेन तो नज़र आता है, लेकिन इनविजिबल पेन, इमोशनल पेन, ये वो चीज़ें होती हैं जहाँ हम किसी को दलील देते हुए भी सोच रहे होते हैं कि पता नहीं सामने वाला इंसान हमारी इस बात को समझ पाएगा या नहीं समझ पाएगा. तो उसी आइडिया को मैंने सोचा कि क्यों ना एक प्रैक्टिकल एक्सपोजर दिया जाए और एक प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाए. तो इसी बेसिस पे फिर मैंने जुगनू अरे ऑफ होप, यानी कि वो उम्मीद की किरण उन सब लोगों के लिए जिनकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं कोई भी अंधेरा है, तो हमारा प्लेटफॉर्म ये एम लेकर सामने आया है कि हम लोग उन लोगों की ज़िंदगी में उम्मीद की किरण को सामने लेकर आएंगे और उनकी ज़िंदगी को अंधेरों से निकाल के रोशनी की तरफ लेकर आएंगे. ठीक है मिस फरत, थोड़ा सा अपनी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड हमें बताइएगा कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो है उसमें कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं, अपनी टीम के बारे में बताइएगा हमें कि जो आपका प्रोफेशनल पैनल है, हाउ डू दे सर्व? टीम इस वक्त मल्टी डिसिप्लिन पे काम कर रही है. हमारी ऑर्गेनाइजेशन के बेसिक 3 गोल्स हैं. जब हम उन गोल्स की बात करते हैं तो सबसे पहला गोल हमारा ये है कि हम मेंटल हेल्थ अवेयरनेस क्रिएट करें. ठीक है, अब वो मेंटल हेल्थ की अवेयरनेस हमने क्रिएट करनी है. उसके लिए बेसिकली हम सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म इज़ द बेस्ट प्लेटफॉर्म. और आपको अंदाज़ा होगा कि आजकल एक बहुत स्ट्रॉन्ग पावर है चेंज लेकर आने के लिए, इन्फ्लुएंस करने के लिए लोगों को. तो इसी प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए थ्रू द हेल्प ऑफ वीडियोस, थ्रू द हेल्प ऑफ लाइव स्टोरीज और डिफरेंट इसी तरह की प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करते हुए हम मेंटल हेल्थ अवेयरनेस क्रिएट करेंगे. मेंटल हेल्थ अवेयरनेस में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, इट इंक्लूड्स डिफरेंट डिसऑर्डर्स, किस तरह के, मतलब हर एक चीज़ होती है ना कि
اب جیسے ہم کہتے ہیں کامن لیمن ٹرم میں کہ ہر کھانسی کورونا نہیں ہوتی، تو ہر وہ سمٹمس جہاں سامنے آ رہے ہوتے ہیں وہ ہر سمٹم وہ والا ڈپریشن نہیں ہوتا. تو ان سب سمٹمس کو رول آؤٹ کرنے کے لیے اگر ایک سائیکالوجسٹ ہے تو ہم ان چیزوں کو کلیئرلی کلیریفائی کر سکیں کہ کون سے سمٹمس جو ہیں وہ ڈپریشن میں کاؤنٹ ہوتے ہیں، یا کون سے سمٹمس جو ہیں وہ بائی پولر میں کاؤنٹ ہوتے ہیں اور کون سے نہیں کاؤنٹ ہوتے ہیں. آج کل سیلف میڈیکیشن والا یہ سیلف ڈائگنوسس والی جو چیز ہے وہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے اور لوگوں میں اس کا رجحان بہت زیادہ ہوتا جا رہا ہے. تو ہمارے پاس کلائنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ڈپریشن ہو گئی یا ہمیں انگزائٹی ہے، اور جب ہم ان سے فوبیا اور ان چیزوں کے بارے میں پوچھتے ہیں تو وہ اس چیز میں کہیں بھی لائی نہیں کر رہے ہوتے. تو بیسیکلی اویئرنیس دینے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو اندازہ ہو کہ اگر آپ کچھ فیل کر رہے ہیں یا آپ کسی سمٹم سے گزر رہے ہیں تو ان سمٹمس کا مطلب کیا ہے اور کس طرح سے آپ اس کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں. ایسا بالکل نہیں ہوتا کہ آپ ایک پلیٹ فارم، آپ ایک گوگل پہ جاتے ہیں اور سمٹمس دیکھتے ہیں اور اپنے آپ کو ڈائگنوز کر دیتے ہیں. یا پراپر ڈائگنوسٹک کرائٹیریاز فار دیٹ، پراپر اسسمنٹس فار دیٹ، اور پھر آپ اس چیز کو ایک مطلب آپ فوراً سے لیبل نہیں دے سکتے کسی بھی چیز کو. تو یہ اویئرنیس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. سیکنڈلی جو ہمارا مقصد ہے وہ ہے کہ ان لوگوں کو جب ان کو اویئرنیس کریٹ ہو جائے تو ان لوگوں کو پھر ہم ایک ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کریں کہ اگر لوگ فزیکلی جا کر، کیونکہ ایک ہسل بسل کی زندگی سے گزر رہی ہے، تو اگر وہ لوگ اپنی اس ٹائمنگ میں سے، اپنی زندگی میں سے، ایک ٹف روٹین میں سے ٹائم نہیں نکال پا رہے ہیں، تو ہم ان کو ایک آن لائن پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہے ہیں جہاں پر وہ لوگ پروفیشنل سے جو ہے وہ اپنی کاؤنسلنگ دے سکتے ہیں. اور ای کاؤنسلنگ کا رجحان بہت زیادہ ہوتا جا رہا ہے کیونکہ کووڈ کے بعد بھی آپ ایک فزیکل سیٹ اپ میں، ون پرسن ٹو پرسن سیٹ اپ میں آ کر سائیکالوجسٹ کو اپروچ نہیں کر پا رہے تھے. تو وہاں پر اس وقت جو ہم نے وہ سروسز پرووائڈ کی کہ ہم جو ہے وہ انگزائٹی ہے کووڈ سے ریلیٹڈ ہے یا ایسا جو بھی انگزائٹیز ہیں، ڈپریشن ہے یا او سی ڈی کے جو ایشوز سامنے آ رہے ہیں ان سب کو کیسے رول آؤٹ کر سکتے ہیں، ان سے کیسے ہینڈل کر سکتے ہیں، ان سب چیزوں کو کیٹر کرنے کے لیے ایک ہیلپ لائن پرووائڈ کی گئی. اور تھرڈلی ہمارا ایم یہ ہے کہ ہم ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹس میں، ڈفرینٹ جگہوں پر جو سائیکالوجی گریجویٹس ہیں، جو سائیکالوجی کے اسٹوڈنٹس ہیں جو اس فیلڈ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، ہم ان سب کو ورک شاپس پرووائڈ کریں، ان کو ایک پلیٹ فارم دیں کہ وہ اپنی اسکلس کے سامنے آ کے پریزنٹ کر سکیں. دیز آر دا بیسک تھری ایمس تھری. اسی کی مد میں جو ہے وہ ہم لوگ کی ٹیمس جو ہیں وہ ڈفرینٹ جگہ پر کام کر رہی ہیں جہاں پہ ہم ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں، ان کے لیے کاؤنسلنگ پرووائڈ کر رہے ہیں، ورک شاپس اور ٹریننگس کروا رہے ہیں. تو یعنی میں اگر یہ کہوں کہ آپ کی آرگنائزیشن ایک نیشنل لیول پہ آ کر تو کام کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز کو بھی لے کر چل رہی ہے. آپ لوگ ارلی لیول کو بھی دیکھ رہے ہیں، اسکولس میں، کالجز میں بھی آپ کی کوشش ہے کہ اس طرح کے اویئرنیس پروگرامس کنڈکٹ کیے جائیں تاکہ لوگوں کو بہت بگننگ اسٹیج سے سائیکالوجی یا مینٹل ہیلتھ ایشوز سے ریلیٹڈ اویئرنیس ملے. بالکل ایسے ہی، کیونکہ جب تک آپ کو بیسک اے بی سی نہیں پتا ہوتی تو آپ ایک پورا سینٹینس نہیں فارم کر سکتے. تو ایسے ہی ہے کہ جب تک آپ کو بیسک نالج نہیں ہوگی کہ سائیکالوجی سے بھی چیزیں ہیں کیا اور کس طرح سے کس کس ڈومین میں یہ چیزیں کام کر رہی ہیں، تب تک آپ اس کو ایک بڑے لیول کی چیزوں کو نہیں لے کے چل سکتے. تو وائی ناٹ ٹو اسٹارٹ فرام دا بلڈنگ بلاک، تاکہ آپ ایک بلڈنگ کی جو بنیاد رکھیں وہ ایک مضبوط بنیاد رکھیں. یعنی آپ کی جو آرگنائزیشن ہے وہ مینٹل ہیلتھ سروسز کے ساتھ ساتھ ٹریننگ سروسز بھی پرووائڈ کرتی ہے. بالکل بالکل ٹریننگ سروسز بھی پرووائڈ کرتے ہیں. ہم نے ابھی ریسنٹلی بھی ڈفرینٹ جگہوں پر جو ہے وہ ٹریننگ پرووائڈ کی ہے، ٹیچرس کے ساتھ ٹریننگ پرووائڈ کی ہے جن کو ہم نے سوشل اسکلس میں، ٹیچنگ اسکلس میں، بیہیویئر مینجمنٹس پہ کام کروایا ہے تاکہ ایک یہ اویئرنیس ہو سکے کہ ابھی جو پورا ایک لاک ڈاؤن کا اور ایک ڈپریسو اسٹیٹ کا پورا یہ اوور دی ورلڈ ایک ایرا گزرا ہے، ان سب سے باہر نکلنے کے لیے ٹیچرس کے لیے، اسپیشلی اسٹوڈنٹس کے لیے وہ کس طرح سے مینیج کر سکتی ہیں اور کس طرح سے بچوں کو یہ پوری زندگی کو واپس ٹریک پہ لا سکتی ہیں. اس وقت نیڈ آف دا ٹائم جو ہے وہ مینٹل ہیلتھ پروفیشنلز ہیں کہ وہ میدان میں آئیں اور وہ واقعی میں جو ہے وہ آ کر اپنی ایفرٹس دیں تاکہ لوگوں کی زندگیاں، کیونکہ لوگوں نے بہت سارے لوگوں کو کھو دیا، اپنے بہت سارے پیاروں کو کھو دیا، تو ان سب چیزوں کو واپس ٹریک پہ لے کر آنے میں وقت لگے گا. اور نیڈ آف دا ٹائم اس کے ہم لوگ فرنٹ لائن واریئرز ہیں اس وقت جو مینٹل ہیلتھ ایشوز، جتنے مینٹل ہیلتھ پرابلم سامنے آ رہے ہیں ان سب کے لیے ایک سائیکالوجسٹ کا اس وقت ڈیمانڈ ہے کہ وہ آئے اور ان سب چیزوں کو فائٹ بھی کرے اور سکھائے بھی لوگوں کو کہ کس طرح سے ان ایشوز سے باہر نکل کر آنا ہے اور کس طرح سے یہ ایشوز آپ کی ڈے ٹو ڈے لیونگ کو جو ہے وہ افیکٹ کر رہے ہیں. اچھا، میں اس وقت مینٹل ہیلتھ کے ڈومین کی بات ہو رہی ہے تو میں ضرور پوچھنا چاہوں گی کہ کیا لگتا ہے آپ کو
अवेयरनेस आई है, इससे रिलेटेड एक्सेप्टेंस आई है, लोग कितना अपने इमोशनल इश्यूज़ को लेकर ओपन हैं, डिस्कस करते हैं, या अभी भी वो रिजिलियंट या वो रेजिस्टेंस अभी भी कहीं ना कहीं मौजूद है? देखिए रेजिलियंस तो ये रेजिस्टेंस तो हर जगह पर आपको नजर आएगा, ठीक है। अभी भी वो लोग भी मौजूद हैं जिनको आप कह लें कि कोई फिजिकल इश्यूज भी होते हैं ना, तो वो डॉक्टर के पास जाना पसंद नहीं करते, घर में मेडिसिन ढूंढ लेते हैं। बिल्कुल इसी तरह से है कि अभी भी हम लोग एक साइकोलॉजिस्ट को पागल का डॉक्टर ही कहते हैं, ठीक है। हालांकि वो आपकी काउंसलिंग भी कर रहा है, वो डिफरेंट डोमेन्स में काम कर रहा है, वो आपके रिलेशनशिप इश्यूज को भी मैनेज कर रहा है, वो आपकी डिफरेंट चीज़ों पे काम कर रहा है, आपको करियर काउंसलिंग भी सिखा रहा है। तो हर डे टू डे की चीज़ों के ऊपर वो आपके सामने आ रहे हैं, आपको एक प्लेटफॉर्म भी दे रहे हैं और आपकी उन सब चीज़ों को इश्यूज को मैनेज भी कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी लोग उन सब स्टिग्मा की वजह से, उन सब एक लेबल लेबल ना हो जाए उस इश्यूज की वजह से, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि सामने नहीं आते, जो कि अपने इश्यूज नहीं बताते। तो इस चीज़ को, इस फोबिया को ख़त्म करने की ज़रूरत है, हमें भी अभी इस लेबल को हटाने की ज़रूरत है। तो आई होप कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन भी इसमें अपना एफर्ट डाल रही है और डालेगी भी। हमारा फ्यूचर प्लान है कि हम इस स्टिग्मा को ख़त्म करने की कोशिश करें कि वाकई में इमोशनल पेन इज़ देयर। क्योंकि एक दफ़ा एक क्लाइंट आई मेरे पास एंड शी सेड कि मेरे सर में दर्द है, और अगर मैं अपने हस्बैंड से कह रही हूँ कि मुझे दर्द है, तो आई हैव टू प्रूव टू हिम कि मुझे दर्द है। क्यों? क्योंकि दर्द नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। तो दर्द नज़र नहीं आ रहा, तो वो दर्द, तो वो चीज़ बहुत फील की कि वो चीज़ें या वो पेन ऐसे हैं जो सामने वाले को नज़र नहीं आ रही। अब दर्द एक ऐसी चीज़ है जो सामने वाले को नज़र नहीं आ सकती, और कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट नहीं है जो आपको मेजर करके बताए कि इसको किस एक्सटेंट तक दर्द होगा, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ों की बहुत ज़रूरत है, इन सब सिग्मास को बहुत अ, सामने से हटाने की ज़रूरत है हमारी सोसाइटी से, कि लोगों के अंदर एक्सेप्टेंस आए कि वाकई में हम लोग जब चीज़ें को, हम सामने वाला कह रहा है कि हम इस चीज़ से गुजर रहे हैं, या हम अगर फॉर एग्जांपल हाइट फोबिया ही है, तो मुझे उसी से डर लगता है, या मैं मुझे क्लोज जगहों से लिफ्ट्स में जाने से डर लगता है, तो हमारी सोसाइटी उसको एक्सेप्टेंस दे, उसको समझने की कोशिश करे कि वाकई में डिप्रेशन और ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं। तो अभी बहुत हद तक बेहतर हुआ है, लेकिन अभी भी हम उस लेवल तक शायद मीट नहीं कर पाए जहाँ तक हमें इस एरा में आते हुए सेंचुरी में कर लेना चाहिए था। पाकिस्तान में अब इस चीज़ को ज़्यादा एक्सेप्टेंस मिलना शुरू हुई है एज़ कम्पेयर टू अदर कंट्रीज़। दूसरी कंट्रीज़ में इट्स लाइक बहुत आसानी से वो लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट भी कर रहे हैं और इस पे मेजर्स भी ले रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में इस चीज़ को बढ़ते हुए या इस चीज़ को एक्सेप्टेंस मिलते हुए अभी भी शायद टाइम लगेगा। बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। कमिंग बैक टू जुगनू प्लेटफॉर्म, फ्यूचर गोल्स क्या हैं जुगनू के? फ्यूचर गोल्स हमारे यही हैं कि सबसे पहले तो एक उसी लार्जर प्लेटफॉर्म के ऊपर एक अवेयरनेस क्रिएट होता है कि लोगों के लिए, और सेकेंडली सर्विंग द ह्यूमैनिटी इज द बेसिक, कि वो सब लोगों तक भी जहाँ तक हमारा मैसेज नहीं कन्वे हो पाया, होपफुली आज के सेशन में लोगों को अंदाज़ा हो कि किस तरह से जो है हम लोगों की ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है, और अगर वो लोग इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो किस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं। और ट्रेनिंग्स और वर्कशॉप्स का प्लेटफॉर्म यूज़ करते हुए हम चाहते हैं कि हमारी सोसाइटी में जो आजकल इतने ज़्यादा इश्यूज आ रहे हैं, चाहे पीडोफीलिया हो, चाहे आपके पास डिफरेंट तरह के विक्टिम्स इश्यूज जो आजकल, आई डोंट वांट टू नेम दिस, लेकिन फिर भी जो ये सब चीज़ें इश्यूज चलती जा रही सोसाइटी में, हमारी सोसाइटी में हमारी वर्कशॉप्स या एजुकेशन इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि लोगों को यह अवेयरनेस हो कि किस तरह से अपने बच्चे को साइकोलॉजिकली भी ट्रेन करना है विद टाइम बिंग। हम चीज़ें लिमिट ना करें किसी एक जेंडर के साथ, हम जेंडर्स को या जब चीज़ों को ले रहे हैं, तो हम एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम पर आकर चीज़ों को एक्सेप्टेंस देना शुरू करें। अच्छा मिस फरहत, आपने थोड़ा-सा साइकोलॉजिकल इश्यूज़ की बात की, आपने बात की कि अभी भी साइकोलॉजिस्ट को मोस्ट ऑफ द टाइम पागलों के डॉक्टर के नाम से रिकॉग्नाइज़ किया जाता है। तो मैं चाहूँगी कि बिकॉज़ दिस इज़ एन अवेयरनेस सेशन, तो एक थोड़ा-सा ब्रीफ अगर आप एक्सप्लेन कर सकें साइकोलॉजिस्ट का एक्चुअल रोल क्या है? किन-किन चीज़ों को, किन-किन इश्यूज़ के साथ साइकोलॉजिस्ट एक्टिवली डील करते हैं? अच्छा, अब जब साइकोलॉजिस्ट की बात करते हैं तो लेमैन टर्म में अगर हम चीज़ को लेके चले, तो जिस तरह से एक एमबीबीएस डॉक्टर होता है और फिर उसके बाद उसकी स्पेशलाइजेशन होती है, ठीक है। वो या तो ईएनटी में चला जाता है, या वो कार्डियो से रिलेटेड होता है, या वो न्यूरो से होता है। इसी तरह साइकोलॉजी जब आप ग्रेजुएट कर लेते हैं तो आपके पास डिफरेंट डोमेन की एक स्पेशलाइजेशन सॉर्ट ऑफ आप कह लें, वो आ जाए। अब जब हम स्पेशलाइजेशन की बात करते हैं कि कहाँ-कहाँ आती है, तो बहुत सारी डोमेन हैं जिनके ऊपर हम बात कर सकते हैं। जैसे पर्सनली आई एम अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, ठीक है।
تو اب میں جتنے DSM ریلیٹڈ ڈسارڈرز ہیں، جتنے کلینکل سیٹ اپ ہیں، پر جتنے کیسز آ رہے ہیں، وہ سب چیزوں کو مینیج کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. اب سیکنڈلی جب آپ ڈومین کی بات کرتے ہیں تو اس ڈومین میں ہمارے پاس آرگنائزیشنل سیٹ اپ کے سائیکالوجسٹ آ جاتے ہیں، جیسے ہم انڈسٹریل سائیکالوجسٹ بھی کہتے ہیں. وہ آپ کی ہائرنگ میں، ریکروٹمنٹس میں، سب چیزوں میں ہیلپ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. تب اگر آپ اس سے پوچھیں تو وہ بھی اپنے آپ کو ایک سائیکالوجسٹ ہی کہے گا، بٹ وہ ایک مینیجر کو ریکروٹ کرنے کا بھی رسپانسبل ہے. تو وی کین ناٹ لیبل ہم ود اے پاگل کا ڈاکٹر. ٹھیک ہے. اسی طرح سے اگر ہم بات کریں تو سائیکالوجسٹ اسٹوڈنٹ کاؤنسلر کے طور پر بھی کام کر رہے ہیں. پرسنلی آئی ایم سرونگ ایز اے اسٹوڈنٹ کاؤنسلر ان ریموٹ انسٹیٹیوٹ. تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ پھر تھرڈ اگر آپ لے لیں تو ایجوکیشنل سائیکالوجسٹ ہے. ایجوکیشنل فیلڈ میں بھی آپ کے پاس آ جاتے ہیں کہ وہ ایجوکیشنل سیٹ اپ میں، کریکولم ڈیزائننگ میں، اسکول کی مینجمنٹ میں، بیہیویئر مینجمنٹ آف چلڈرن میں، ان سب چیزوں پہ کام کریں. تھرڈلی اگر آپ دیکھیں کرمنل سائیکالوجسٹ ہیں سب کے پاس، فورینسک سائیکالوجسٹ ہیں. تو یہ ایک ڈومین سے ریسٹرکٹ نہیں ہے. اگر ہم اسے کہہ دیں کہ یہ صرف جو لوگ نفسیاتی طور پر پاگل ہو چکے ہوتے ہیں یا کچھ ان کا تھوڑا سا بھی کوئی ایشو ہوتا ہے تو ہم انہیں ٹیگ دے دیتے ہیں کہ یہ پاگلوں کے ڈاکٹر ہیں. وی ہیو ڈفرنٹ ڈومین. تو ہر سائیکالوجسٹ اپنی ڈومین میں ایکسپرٹائز رکھتا ہے اور اسی طرح سے چیزوں کو ڈیل کرتا ہے. ٹھیک ہے. لاسٹ میسج جگنو کے پلیٹ فارم سے ویورز کو کیا دینا چاہیں گے؟ ویئرس کے لیے تو ایک میسج نہیں ہے صرف میرے پاس. ویئرس کے لیے دو میسج ہیں. اچھا، ایک تو بینگ اے ہیومن. بینگ اے ہیومن میسج یہ ہے کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو جینڈر رائز کرنے سے پہلے ہم خود کو انسان سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے. جب ہم سامنے والے کو انسان سمجھنا شروع کرتے ہیں، ہیومن سمجھنا شروع کرتے ہیں، لیونگ آرگینزم سمجھنا شروع کرتے ہیں، تو شاید ہمارے اندر وہ انسانیت یا وہ ہیومینٹی جو تھوڑی بہت جاگ جاتی ہے. کہ اس کو وومن کا ٹیگ نہ دیں، مین کا ٹیگ نہ دیں. اگر وہ مرد ہے وہ بہت مضبوط ہوگا، ہم اس آنسو کو ریلیٹ نہیں دے سکتے. اگر وہ عورت ہے تو وہ کمزور ہوگی، ہم اسے اسٹرینتھ کو ریلیٹ نہیں دے سکتے. پرسنلی آئی ایم دا فرسٹ فیمل آف مائی فیملی جو ایک پریکٹیکل اپروچ پر آ رہی ہے سامنے. اور ایک ایگزامپل سیٹ کریں اپنے سامنے کے لوگوں کو کہ آپ جو ہے وہ اس طرح کی زندگی ترقی آ سکتے ہیں اور ایک ایگزامپل سیٹ کر سکتے ہیں. تو ناٹ لمٹ ٹو جسٹ نا کہ آپ لمٹ ہو گئی ہیں اس سرکل سے باہر آپ نہیں کر سکتے. آپ نکل سکتے ہیں، اپنی لمٹس کو سیٹ کرتے لیکن چیزوں کو سیٹ کرتے کہ ایسوں کو ہیومن گراؤنڈس کے اوپر جو ہے وہ لے کے چلنا شروع کریں. ان کو ججمنٹس نہ دیں، ان کو لیبلس نہ دیں. اور سیکنڈلی بینگ سائیکالوجسٹ، میرا سائیکالوجسٹ سے یہ میسج ہے کہ جب آپ لوگ اپنے کلائنٹس کو دیکھنا شروع کرتے ہیں یا ان کو ڈیل کرنا شروع کرتے ہیں پریکٹیکل ایکسپوجرس میں آتے ہیں تو کوشش کریں کہ اس سے پہلے آپ اپنی سائیکولوجیکل اسسمنٹس کی یا اپنی سائیکولوجیکل ٹریننگس کو بھی ایکسپرٹائز نہیں کریں. اس سے ہوتا یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جو ہماری چیزیں یا جو ہمارے پاسٹ ہوتا ہے وہ ہمارے کلائنٹس پہ ان سب لوگوں پہ امپیکٹ نہیں کر پا رہا ہوتا ہے. اور بہت سارے کلائنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا سائیکالوجسٹ کے ساتھ ایک اچھا ریپو بلڈنگ نہیں ہوتی اور وہ ایک اچھی ریپو بلڈنگ نہ ہونے کی وجہ سے سائیکالوجسٹ کی جو امپیکٹ ہوتا ہے اوور آل وہ خراب ہونا شروع ہوتا ہے. تو ویسے ابھی اگر ہم بات کریں اس چیز کے اوپر تو سوشل میڈیا کے اوپر، ہمارے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر سائیکالوجسٹ بہت سارے ایگزامپلس ہیں. سائیکالوجسٹ کے رول کو جو ان کے APA کوڈ آف ایتھکس ہیں ان سے ہٹا کر بھی دکھایا جا رہا ہے. اور ناٹ مین دا آن گوئنگ ڈراما جو ابھی ریسنٹلی آپ دیکھو بھی چل رہی ہے، اس میں جس طرح سے ایک سائیکالوجسٹ کو پورٹری کیا جا رہا ہے وہ ہمارے APA کوڈ آف ایتھکس سے بالکل ہٹ کر ہے اور سائیکالوجسٹ اس طرح کے رولس بالکل فالو نہیں کرتے. تو ایک ٹوٹلی نیگیٹو امپریشن جا رہا ہے اس میں. تو اگر آپ کہیں سائیکالوجسٹ کو ریپرزینٹ بھی کر رہے ہو تو اپنے APA کوڈ آف ایتھکس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے کرو تاکہ باقی وہ لوگ جو ڈیووٹیڈ ہیں اس فیلڈ میں کام کرنے کے ان کا امیج یا ان کا پرسپیکٹو خراب نہ ہو. تو بینگ اے سائیکالوجسٹ ہماری یہ ڈیوٹی ہے کہ ہم اپنے اور اپنی فیلڈ کے لیے اپنی پروفیشن کی عزت بھی کریں اور لوگوں کے لیے ایگزامپل بھی سیٹ کریں. اور سیکنڈلی بینگ اے ہیومن ہماری یہ ڈیوٹی ہے کہ ہم دوسرے یا سامنے والے انسان کو جینڈر سے پہلے ایز اے ہیومن اس کی رسپیکٹ کریں تاکہ ہمارے اندر ہیومینٹی بھی آئے اور اس طرح کے انسیڈنٹس ہوئے وہ ذرا کم ہو. بالکل، آپ نے بالکل ٹھیک بات کی. مس فرحت، لاسٹ میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ لیٹ سپوز آپ کی آرگنائزیشن، تو آپ نے بتایا بہت اچھے سے، بہت ڈیٹیل میں بتایا کہ کیا سروسز پرووائڈ کرتی ہے. If a person feels that he or she needs a psychological help, how can that person can access or can approach your organization? اس میں ہمارا ہیلپ لائن نمبر ہے جو ہم نے
अपना हेल्पलाइन नंबर डाल दिया, आप उस हेल्पलाइन नंबर पर रख सकते हैं, उसमें हमें फोन करके भी अपॉइंटमेंट्स दे सकते हैं, और उसमें हमें व्हाट्सएप पर भी दे सकते हैं, और डिफरेंट जगहों पर हमने उस पेज को लॉन्च भी किया है और उसको अवेलेबल भी किया है तमाम लोगों के लिए। और सेकेंडली, अगर कोई ऐसा टीम या वॉलंटियर्स में काम करना चाहता है फॉर स्प्रेडिंग द मेंटल हेल्थ अवेयरनेस, और इस प्लेटफॉर्म के लिए अपने एक्सपीरियंस से जो उन्होंने साइकोलॉजी के लिए इश्यूज लाइफ के लिए शेयर करना चाहते हैं, एन एग्जाम्पल फॉर अदर्स कि वो लोग आना इस प्लेटफॉर्म पर आना जो है वो अपनी एक कहते हैं एग्जाम्पल सेट करना कि अगर हम लोग ये चीज़ डिफाइन करके आ सकते हैं यहाँ पर साइकोलॉजी इश्यूज को हरा कर आ सकते हैं, तो आप लोग भी कर सकते हैं। इस तरह की लोग अगर अपनी लाइफ स्टोरी शेयर करना चाहते हैं, कीपिंग इन माइंड their confidentiality और तो वो लोग भी यहाँ पर सामने आकर इसको एक्सप्रेस आउट भी कर सकते हैं। दैट्स कि मैं वैसे इस चीज़ को मैं प्रमोट करना चाहूँगी, क्योंकि ऐसे होता है कि दूसरे सामने पर इंसान को हिम्मत नहीं है, अगर वो कर सकता है तो व्हाई नॉट मी। तो अगर इस तरह से लोग अपने इश्यूज को या को शेयर करके सामने आना चाहते हैं तो देखिए, और वो भी हमारे इसी तरह से ज्वाइन कर सकते हैं थ्रू आवर नंबर, थ्रू आवर ईमेल, थ्रू आवर पेज, जो हमारे लिंक्स हैं उन्हें प्रोवाइड किए डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाकर वॉलंटियर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, और किसी को भी अगर क्योंकि बेसिक एम हमारा ये है कि हम वी वांट टू डेवलप ह्यूमैनिटी, तो अगर इनविजिबल बीइंग्स हैं जिनको यहाँ पर मुतासिर करना चाहते हैं, या उन इमोशन से या उन चीज़ों से बाहर निकलना चाहते हैं, खास से जो लाइफ चल रही है उसको एक स्टेबल पॉइंट पे दिखाना चाहते हैं, तो उन सब के लिए हमारा जो प्लेटफॉर्म है दैट इज व्हाट इज। ऑलराइट, सो थैंक यू सो मच मिस फरत फॉर योर टाइम। आपने बहुत डिटेल में अपनी ऑर्गेनाइजेशन के इंटायर हर पर्सपेक्टिव, हर डोमेन के बारे में हमें एक्सप्लेन किया। आई होप जो इनिशिएटिव आपने और आपकी टीम ने लिया है, आप लोग ज़रूर उस इनिशिएटिव में, अपनी उस एफर्ट में कामयाब हों, और इसी तरह हमारी कम्युनिटी में, हमारी सोसाइटी में इसी डेडिकेशन के साथ, इसी स्पिरिट के साथ आप लोग काम करते रहें, ताकि हर वो चीज़ या हर वो टैबू जो इस फील्ड से एसोसिएट किया जाता है उसकी एक्सेप्टेंस आए, लोग इस चीज़ को लेके ओपन हों, और हमारी सोसाइटी में से उन तमाम नेगेटिव थॉट्स का, उन तमाम नेगेटिव कॉन्सेप्ट्स जो प्रिवेल करते हैं उसका खात्मा हो सके। सो आई अगेन थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वेलकम। आपके एक टाइम एक का। एक चीज़ मैं एंड यहाँ पे ऐड करना जी चाहूँगी। जी जी। एक चीज़ यहाँ पे ऐड ये करना चाहूँगी कि हमारा जो थेरेपिस्ट पैनल है उसमें सिर्फ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट नहीं है, उसमें हमारे पास एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट भी हैं, ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजिस्ट भी हैं। तो दिस मीन्स वी हैव अ वास्ट और वेराइटी ऑफ साइकोलॉजिस्ट ओवर हियर। तो अगर किसी के पास सिर्फ क्लिनिकल इश्यूज हैं, अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं एंड दे आर फेसिंग इश्यूज ओवर देयर, किसी को इंटरव्यू की प्रिपरेशन के इश्यूज हैं, या कोई एजुकेशनल सेटअप में कुछ इश्यूज हैं, तो उन सब इश्यूज से रिलेटेड भी हमें ज्वाइन किया जा सकता है, वहाँ पर भी आपको गाइडेंस मिल सकती है। Secondly, we are in a serve of launching our different pre-medical camps overall the कराची, ठीक है, जिसमें हम स्ट्रेस मैनेजमेंट और इन सब चीज़ों पे बात करेंगे। और जो लोग नहीं अप्रोच कर सकते ऑनलाइन मीडियम के थ्रू भी, तो हम उन्हें ये फ्री साइकोलॉजिकल कैंप की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेंगे, सो दैट दे कैन कम देयर और वहाँ पे आके अपने स्ट्रेस मैनेजमेंट या गाइडेंस या काउंसलिंग जिसे हम कहते हैं वन ऑन वन, वो लोग वो भी ले सकते हैं। आई ट्रूली अप्रिशिएट योर एफर्ट, और आई रियली विश कि आपकी जो भी सक्सेसफुल एफर्ट, जो भी एफर्ट्स हैं वो बिल्कुल कामयाब हों। एंड थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, एंड I'm really pleased to have you on board actually. So थैंक have यू a nice day. थैंक यू सो मच। Thank you. Allah Hafiz.